नाज़रीन, वीनस विद कम्युनिटी प्रोग्राम के सिलसिले में एक बार फिर हम हाजिर खिदमत हैं। 11 अगस्त 1947 को कायदे आज़म ने जो तकरीर की थी उसमें बड़ा क्लियरली उन्होंने कहा था कि रियासत का मज़हब से कोई किरदार नहीं होगा और हर आदमी एवरीबॉडी इज़ फ्री टू गो टू हिज मॉस्क, हिज टेम्पल, हिज एनी वर्शिप प्लेस। इसको किसने बदला, ये एक और कहानी है। आज जो हम बात यहाँ डिस्कस करेंगे वो ये है कि पाकिस्तान में जो हम कहते हैं कि हम पाकिस्तान की स्टेट जो है वो शहरी अपने शहरियों का बड़ा तहफ़्फ़ुज़ करती है, उनके लिए वो माँ रियासत जो है माँ का दर्जा रखती है। इस पे हम बात करेंगे कि जो हज़ारा कम्युनिटी है इसके साथ जो जुल्म हो रहा है, जो ज़्यादती हो रही है, उसकी वजूहात क्या हैं। आज जो मैंने गेस्ट बुलाए हैं वो भी हज़ारा कम्युनिटी के हैं। हज़ारा कबीला जो है ये 3 मुल्कों में बटा हुआ कबीला है। इसकी मेजॉरिटी ग़ालिबन पाकिस्तान में है, ईरान में भी है, अफ़ग़ानिस्तान में भी है। अफ़ग़ानिस्तान के बारे में चूँकि ह्यूमन राइट्स के हवाले से हम ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकते, वहाँ तो हालत जंग है पिछले 30-35 साल से। ईरान जो एक बड़ा सेटल्ड कंट्री है, शिया कंट्री है, सरकारी तौर पे उनका मज़हब जो शियाइज़म है, वो भी हज़ारा कम्युनिटी के साथ अच्छा सलूक नहीं करते। इस पर भी हम बात करेंगे। और पाकिस्तान में तो बाकायदा उनकी किलिंग जो है टारगेट किलिंग की जा रही है। इसकी वजूहात क्या हैं, कौन लोग इसके पीछे हैं, इस पे बात करेंगे। तो मैं आपसे सबसे पहले अपने मेहमान लियाकत हज़ारा साहब से कहूँगा कि वो अपने ख्यालात का इस पे इजहार करें। लियाकत साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया यहाँ पे मदऊ करने का। अगर पाकिस्तान की तारीख़ का जायज़ा लिया जाए तो इसमें कोई इस हकीकत से कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि पाकिस्तान की जितनी भी कम्युनिटीज़ है बशमूल अक़लियतों के और हज़ारा कौम के, उन्होंने जितनी भी कुर्बानियाँ दी है मुक़्तदर हलक़ों ने उनको हमेशा किसी न किसी हवाले से ज़ाया किया। और न सिर्फ ज़ाया किया बल्कि उनको हमेशा बंदूक के नोक पर और बारूद और तोप के गोलों पर उनको उनके इखलास को, उनकी कौम परस्ती को, उनकी हुब्बुल वतनी को उड़ाया गया। अगर सवाल ये उठाया जाए कि मसलन बलूचिस्तान में हज़ारा कौम को ही क्यों निशाना बनाया जाता है तो इसकी बहुत सारी महरक़ात होंगी। मैं तो यही कहूँगा कि पाकिस्तान में अज़ल से अब तक चूँकि किसी तरह का कोई इंसाफ नहीं हुआ है। आप लियाकत अली ख़ान के मर्डर को देख लें, आप उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मर्डर को देख लें, आप आइए बेनज़ीर भुट्टो के मर्डर को देख लें, तो जितने भी वाक़यात हुए हैं छोटे या बड़े, अगर कातिल पकड़ा नहीं जाएगा। अभी ब्रिटिश सोसाइटी की एक ख़ासा यही है कि यहाँ पे कहा जाता है कि इंसाफ वो जो होता हुआ दिखाई दे, नज़र आए लोगों को, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान में ये नहीं होता। तो चूँकि पाकिस्तान में इंसाफ लोगों को मुयस्सर नहीं होता, आपकी अदालतें जहाँ पर जजेस बैठे होते हैं वो इंसाफ नहीं कर पाते और उनकी जो ड्यूटी होती है, जो आइनी तकाज़े होते हैं वो पूरे नहीं करते। इस वजह से सब जो है उसमें रुल जाते हैं। जैसे हमारी कम्युनिटी है पाकिस्तान में, आप देख ले जो 1965 का वॉर हुआ था उसमें हज़ारा साहब मैं चाहता हूँ कि आप सिर्फ इस पे आएँ ज़रा, जो हज़ारा कम्युनिटी के साथ जो कुछ हो रहा है उस पे बात करें आप। जहाँ तक तज्ज़िये की बात है तो इससे मेरे ख़्याल में किसी को इनकार नहीं होगा कि पाकिस्तान ख़ुसूसन बलूचिस्तान में सन 2000 के बाद जब बलोचों ने अपनी तहरीक उठाई, आज़ादी की आवाज़ उठाई, उसके बाद 2006 में जो नवाब अकबर बुगटी का कत्ल हुआ जिस अंदाज से, और उस सारे टेन्योर में आप देख ले कि मसलन आर्मी की ही हुकूमत थी और ऐसे मुक़्तदिर हल्के बलूचिस्तान के मालिक बन बैठे थे जो मतलब जो कुछ वो करना चाह रहे थे वो उनसे नहीं हो पा रहा था, वो डिलीवर नहीं कर पा रहे थे। तो हुआ ये कि मसलन उन्होंने इसी तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए इसी मुक़्तदर हल्कों ने, जिसमें आप देख ले मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, जिसमें पाकिस्तान की फ़ौज है, जिसमें पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ है, उनको दबाने के लिए, क्योंकि उनकी आवाज़ कांग्रेस, यूएस कांग्रेस तक गई हुई थी और इंटरनेशनली उनको एक हिसाब से एक्सेप्टेंस मिल रही थी, तो हमारे आप काइंडली ये मुझे बताइए कि हज़ारा कम्युनिटी की किलिंग क्यों हो रही है, उसके पीछे
ملٹری تو نہیں نا آپ کا کر رہی, اس پہ مذہبی طور پہ کیا معاملات ہیں؟ نہیں, مذہب کو دیکھیے, مذہب کی جہاں تک بات ہے, آپ اسے نہیں کہہ سکتے کہ مذہبی عناصر پاکستان میں پروان کیسے چڑھے. آپ کو ان کے پس پردہ جو طاقتیں ہوتی ہے ان کو دیکھنا پڑے گا, پس پردہ جو قوتیں ہوتی ہے ان کو دیکھنا اچھا پڑے چلیے گا. میں آپ کے پاس واپس پاکستان آتا کی, ہوں. میں ایک چھوٹا سا پوائنٹ آپ کو بتا دوں, پاکستان دنیا کا دوسرا ایسا ملک ہے جس کے پاس 33 سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کے ادارے ہیں امریکہ کے بعد. ان سب کی مجموعی تعداد پاکستان آرمی سے بڑی ہے. اوکے, اگر ان سب کی مجموعی تعداد آپ کے پاس 33 سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کے ادارے ہیں, اور اس میں پھر بھی جو ہمارے ساتھ قتل عام روا رکھا گیا, کوئٹہ ایک چھوٹی سی جگہ ہے, میں بارہا کہہ چکا ہوں, وہاں پر 2 ہی ایگزٹ اور انٹری پوائنٹ ہے, ساؤتھ اور نارتھ کی طرف. نارتھ میں کوئی دہشت گردی نہیں ہو رہی مگر ساؤتھ کی طرف ہو رہی ہے. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر ہمارے پاس اربوں روپے ایجنسیوں پہ خرچ ہوتی ہے, آپ کی سیکیورٹی سے متعلق اربوں روپے ان پر خرچ ہوتے ہیں, دنیا کی سب سے بڑی آپ کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے ISI, تو آج تک کوئی بھی قاتل نہیں پکڑا گیا, تو اس کو آپ کیا کہیں گے؟ اس کو آپ نہیں کہیں گے کہ اس کے پیچھے مقتدر حلقے نہیں ہیں؟ چلیے میں واپس آتا ہوں, کبریٰ بی بی کو دیں, ان سے پوچھتے ہیں آپ کیا کہتی ہیں. ہزاروں کو مار کر ہی جنت میں جانے کا راستہ ان لوگوں کو ملے گا؟ بھئی اصل اسلام تو یہ تھا کہ جھوٹ نہ بولیں, رشوت نہ لیں, لوگوں کے ساتھ نیکی کریں. یہ صرف یہی کرتے ہیں کہ بس ہزاروں کو مار کر ہم لوگ جنت سے سیدھا ہم لوگ جنت چلے جائیں گے. مجھے اس بات کا بہت زیادہ دکھ ہے. جب میں نے 20 سال پہلے جب پاکستان میں رہتی تھی, میں پلی بڑی, ہم لوگ بالکل اکٹھے, بہت اچھا ماحول تھا. میں اب جب دیکھتی ہوں, اب جب سنتی ہوں, اب جب ٹی وی دیکھتی ہوں, تو ایسا ہارر والا منظرہ میرے سامنے آ جاتا ہے کہ بھئی صرف ہزاروں کو مار کر یہ جنت جانے کے سارے راستے بند ہو گئے. صرف اگر ہزاروں کو ماریں گے, اگر ٹارگٹ کلک کریں گے تو یہ لوگ جنت میں جائیں گے. میں تو یہ دیکھ کر اپنے بچوں کے لیے ہم لوگ کیا پیغام دے, بچوں کو اپنے ملک کے بارے میں ہم لوگ کیا بتائیں. کبریٰ بی بی تھینک یو. آغا صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں میں. یہ فرمائیے کہ کیا سمجھتے ہیں آپ, یہ سارا جو کچھ ہو رہا ہے اس میں مذہب کا کتنا کردار ہے, سیاست جو ہو رہی ہے مذہب کے نام پہ, اور ریاست کی کتنی نااہلی ہے اس میں؟ آپ چونکہ ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ بھی ہیں, مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے آپ کی ساری جو پولیٹیکل سرگرمیاں تھیں, آپ کی کتنی اسٹرگل تھی اس میں. اب دیکھتے کیا ہیں کہ پاکستان میں یا اس طرح کی جو کلنگ ہو رہی ہے, سارا جو یہ پرابلم کریٹ کہاں سے ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا اور آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمارے ہزارہ کمیونٹی کو اور ٹائم دیا, وقت دیا کہ اپنے نظریات کو ہم خاص کر انگلینڈ میں اور ورلڈ میں پیش کر سکیں. اس کے بارے میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے جو سوال کیا کہ ہزارہ کلنگ کا وجہ کیا ہے, جہاں تک میرا اپنا پولیٹیکل تھنکنگ ہے, جو سوچ و فکر ہے, یا مذہبی طور پر بھی اگر آپ ایز ایک شیعہ مجھ سے پوچھیں, یہ جو لاوا پک چکا ہے جس کو ہم کاٹ رہے ہیں, جو کشت خون ہو رہا ہے اہل تشیع کا, نہ اونلی ہزارہ, ابھی آپ کے سامنے پشاور میں کم از کم نہیں ہے کتنے بندوں کو شہید کیا, 20-25 بندوں کو شہید کیا. اسی طرح شیعہ کمیونٹی کا بات کروں جی, شکارپور میں اسی طرح شیعہ کمیونٹی کو شہید کیا. تو اس میں صرف ہزارہ قبیلے کو ایز اے شیعہ سمجھ کے وہ نہیں مارتے ہیں. آج سے 10-15-20 سال پہلے جب شروع میں انہوں نے شیعہ کلنگ شروع کیا تھا, اللہ بہتر جانتا ہے, یہاں MBC میں ایک پروگرام تھا جو انہوں نے جو ہر کمیونٹی کے جو لیڈرز ہیں ان کو بلایا تھا. تو میں وہاں گیا تو ان کو میں نے کہا یہ جو شیعہ کلنگ کیا فرسٹ ٹائم انہوں نے, ان کلر کو آپ لوگ آئینی ہاتھوں سے رگڑیں, اس کو پکڑیں, اس کو جانے نہیں دیں, ادروائز یہ پھیل جائے گا ناسور. اب تو حالات اس طرح ہے کہ اہل سنت والوں کو بھی مارتے ہیں, وہ اہل سنت والوں کو بھی ٹارگٹ کلنگ کرتے ہیں. یہ لاہور تو اب یہ جو ہم نے بویا تھا اس کو ابھی سب کاٹ رہے ہیں ہم لوگ. تو ہم واپس آ جاتے ہیں ہزارہ قبیلے کے اوپر کہ ان کا کلنگ کیوں ہوتا ہے. اس کا کلنگ اس لیے ہوتا ہے آغا جان, ایک تو ہمارے ملک میں جاہلت بہت زیادہ ہے, اور دوسرا خود غرضی.
अब कुरान शरीफ को जो हम सब मुसलमानों का अक़ीदत के साथ हम कुरान करीम को मानते हैं, उसका पहला वर्जिंग आप पढ़ लें, उसके अंदर है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी मैं सब का रब हूँ, सारे आलम का रब हूँ, ज़मीन में, सितारों में, आसमानों में, चाँद सूरज सब का मैं रब हूँ। इससे अगर पार भी कोई और वर्ल्ड है उसका भी वो रब है। अब जहाँ तक रहा अल्लाह तबारक व तआला का मैसेज जो कुरान के थ्रू हमें मिल रहा है, वो फर्स्ट वर्डिंग में ही मिल गया कुरान के अंदर कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं सब का रब हूँ। किसी जगह में नहीं कहा कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल मुस्लिमीन, रब्बिल आलमीन का है रब्बिल आलमीन ने। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि हज़ारा किलिंग को क्यों करते हैं, हज़ारा किलिंग को क्यों मारते हैं। जैसे हमारी बहन ने बताया, कुबरा बहन ने, कि ये जन्नत जाने का एक ही वाहिद रास्ता रह गया इनके लिए कि शिये को कत्ल करो, हज़ारे को कत्ल करो, आप जन्नत जाएंगे। अब ये स्टेट का काम बनता है, हमारे आलिम दीन, आले तशय्या, आले सुन्नी, तमाम जो आलिम दीन है हमारे पाकिस्तान का, उनका ये फ़र्ज़ और ड्यूटी बनता है कि वो असली बात को मैदान में लाएं। असली बात है क्या, वो बताइए। असली बात मैं आपको असली बात ये है कि ये जो जन्नत जाने का ख्वाब जो दिखाया गया है ख़ुदकुश हमलों की वजह से और टारगेट किलिंग की वजह से, ये बिल्कुल इस तरह नहीं है। हमारे तमाम आलिम दीन जो है, जो सरकर्दा आलिम दीन है, देखें मैं एक छोटा सा मिसाल आपको देता हूँ। ये दुनिया जो है ये एक बाग की तरह है, दुरुस्त है, और इस बाग में हम सब रहते हैं। एज ए माली जो है हम इस दुनिया में रहते हैं इस बाग का लुक आफ्टर करने के लिए, मगर होता ये है कि इस वक्त जो ये बाग मालियों ने भी ख़राब किए जो इसके निगहबान थे, और जो बाग के अंदर रहते थे उन्होंने भी इसको बिगाड़ने की कोशिश किया। आगा साहब, लेट मी इंटरप्ट यू, मैं आपसे क्वेश्चन करता हूँ। आपने कहा कि वो जन्नत जाने के शौक़ में हज़ारा कम्युनिटी को मार रहे हैं जी। जो पंजाब में सुसाइड अटैक्स होते हैं, सिंध में होते हैं, पाकिस्तान सारे में हो रहे हैं जी, वो भी जन्नत जाने, वो तो शिया को देख के नहीं मारते, वो तो बाज़ार में जाकर ब्लास्ट कर देते हैं, कहीं कर देते हैं जी। आप ये फरमाइए कि ये जो हज़ारा कम्युनिटी की किलिंग है, टारगेट किलिंग जो है, उनको आइडेंटिफाई करके मारा जाता है, वो उसकी क्या रीज़न है, उसके पीछे कौन है? रीज़न उसका आपको मालूम है, आपके चैनल्स को मालूम है, हमारे एजेंसियों को मालूम है, सबको मालूम है। आप हमें बता दीजिए ना। उसके पीछे जो है वो कुव्वतें हैं जो नहीं चाहता है कि पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा हो। उनका कोई नाम है उन कुव्वतों का? बिल्कुल आप बोल रहे कुछ नहीं होता। बाबा बगैर खौफ खुदा हमें किसी से खौफ नहीं है। उसके पीछे है आपके हमसाए मुल्क उसमें शामिल है। कोई नाम ले दें, कुछ नहीं होता आपको। अफगानिस्तान भी उसमें शामिल है, थोड़ा बहुत ईरान के भी उसके बीच में आता है। ओके, ईरान भी उसमें है। जितने इंडिया खास करके भारत आपका दुश्मन है, वो आपके घर के ऊपर बैठा है, वो किसी भी तरीके से खास करके इंडिया भारत ये नहीं चाहता है कि पाकिस्तान एक एटमिक क़ुव्वत है और वो अपने पाकिस्तान को आवाम को भी मजबूत कर ले एटमिक क़ुव्वत के होते हुए। इसलिए वो लोग बिगाड़ना चाहते हैं, बिगाड़ पैदा करते हैं। और हमारे जो आलिम दीन है तमाम मुसलमानों का, मैं नाम नहीं लूँगा किसी ख़ास फ़िरक़े का, बिक जाते हैं। जब बिक जाते हैं तो फिर मुल्क का यही हालत होगा जो हो रहा है। तो ये बिकाऊ लोग हैं जो किलिंग करते हैं, टारगेट किलिंग करते हैं। ख़ासकर हज़ारा कबीले का टारगेट किलिंग इसलिए भी होता है, एक तो हमारे ख़ास जो तशख़ीस है, जो हमारा शेप है हज़ारा कबीले का, वो दूर से लोग पहचान जाते हैं हज़ारा है। अब पंजाबी को, बलोच को, पठान को, सिंधी को रेफरेंस करना, ढूंढना कि ये शिया है या सुन्नी है या वाबी है या कदियानी है क्या, बड़ा मुश्किल है। हज़ारा कबीला जो है वो दूर से जो है आप रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि ये शिया है, ये हज़ारा है। चलिए, तो इससे उनके सादिक हज़ारा साहब को गुफ्तगू करते हैं। शुक्रिया जज़ा। तो सादिक साहब, आप क्या समझते हैं सारी इस किलिंग के पीछे क्या बात है? वैसे तो महरिकात बहुत कुछ हो सकते हैं, लेकिन मैं पहले आपको इसके तादाद के बारे में बता दूं। सिंस 1999 से अब तक जितने भी किलिंग हुए हैं वो लगभग 1500 के लगभग हो चुकी है, उससे भी प्लस हो सकते हैं। और 3,500 के करीब लोग जो हैं वो इंजर्ड हैं इसमें। जी, 3,500 वो जो है इंजर्ड है, और उसमें अक्सर ऐसे हैं कि बच्चे बूढ़े जिन्होंने जो है ना वो ज़िंदगी भर के लिए
वो डिसेबल हो चुकी है, इतना बहुत से ज़्यादा तादाद उनमें भी है, और 167 के लगभग के करीब हमले हमारी कम्युनिटी पर हो चुके हैं। इतने बड़ी तादाद के हमले में और इतने बड़ी तादाद के मसलन शहीदों के, फिर भी एक ही टेररिस्ट को कटहरे में यानी जस्टिस के कटहरे में गवर्नमेंट ने लाके नहीं खड़ी की है, जो हमारे लिए बाइस हैरत है। और एक हमारे लिए ही नहीं, ये तो सारे पाकिस्तान के लिए बाइस हैरत है, क्योंकि अभी देखे आप जितने भी रिसेंटली आप देख ले, मुताले कर ले, जैसे पेशावर में धमाका हुआ, जैसे पेशावर के स्कूल में ये दहशतगर्द लोग आए, वो जिस तरीके से कार्रवाई करके बुज़दिलाना कार्रवाई करके चले गए, वो तो दिल दहलाने वाली बात है। अभी देखो शिकारपुर का वाक़या देखो, वो भी अभी थम नहीं गए, तो अभी कुछ ही दिनों, मेरे ख्याल परसों की बात है, जो पेशावर में फिर बारगाह में हमले हुए। तो ये हमले होते चले आ रहे हैं, इसका तसलसल चलते जा रहे हैं। एक हज़ारा कम्युनिटी पर नहीं है, ये तो सारे कम्युनिटीज़ पर है। मसलन क्रिश्चियन पर भी इसी तरह से बहुत से हमले हुए हैं, मसलन कादियानी पर हुए हैं। तो ये हमारी एजेंसियां कहाँ से हो गए हैं, हमारी गवर्नमेंट कहाँ की ये जो बुलंद बाला दावे कर रहे हैं कि आप लोगों का जो सेफ्टी है वो हमारे प्रायोरिटी है, आप लोगों के जो सर्विस जो मसद बिजली के मसाइल है, जो अदर मसाइल है, उसको हम प्रायोरिटी के तौर पर जो है ना हल करेंगे। लेकिन जब हुकूमत में आते हैं तो वो 6 महीने के बाद अपना वो जो ना, जो 6 महीने की बात कर रहे थे कि 6 महीने में मसला हल हो जाएगा, वो 2 साल में पहुंच जाते हैं। 2 साल के बाद वो जो है ना। चलिए मैं आपको यहाँ इंटरप्ट करता हूँ। मुश्ताक लशारी साहब हमारे साथ हैं। लशारी साहब चूँकि हज़ारा तो नहीं हैं, लेकिन एक पाकिस्तानी और एक ह्यूमन राइट्स के हवाले से इनको आज हमने यहाँ पे इनवाइट किया है। लशारी साहब, आप क्या देखते हैं, ये हमारे जो दोस्त हैं ये बात तो कर रहे हैं लेकिन पूरी तरह खुल के ईरान को डिस्कस करना नहीं चाह रहे, अफ़गानिस्तान का जो किरदार है इसमें वो नहीं चाह रहे, जो हमारे मजहबी जमातें हैं, जो वो स्कूल ऑफ थाट है जो इस तरह किलिंग पे बिलीव करता है, उनका ये नाम नहीं लेना चाह रहे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन चीज़ों पर ज़रूर रोशनी डालेंगे। जी, मैं समझता हूँ अदनान खान साहब, आपका और आपके चैनल का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने आज एक ऐसे इशू को छेड़ा है जो कंट्रोवर्शियल है और डेंजरस भी है। लेकिन इस इशू को डिस्कस करने से पहले आपको थोड़ा सा पाकिस्तान की तारीख की तरफ जाना पड़ेगा और मुख्तसरन उसकी तरफ देखना पड़ेगा कि हम एक लिबरल प्रोग्रेसिव डेमोक्रेट पाकिस्तान से एक बहुत तंग दिल, तंग नज़र, रिलीजियस डिवीजन की तरफ, रिजिड और तंग नज़र पाकिस्तान क्यों बने हैं। इसके पीछे बहुत सी इंटरनेशनल कुव्वतें हैं, लेकिन मैं शुरू करूँगा कि आपको सबको याद होगा, चूँकि हम सब सीनियर लोग यहाँ पे बैठे हैं और आप भी माशाल्लाह जर्नलिज्म में हैं, कि 62 में रूस ने बडाबीर के अड्डे के इर्द गिर्द में रेड सर्कल लगाया था कि अगर आपने यहाँ से रूस की जासूसी अमरीकी तैयारों से बंद ना करवाई, U2 जो उस वक्त होता था, जो बगैर उसके आजकल तो ड्रोन आ गए हैं, तो हम अगले 48 घंटे में आ रहे हैं। तो अमेरिका और पाकिस्तान में, और फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली उस वक्त हमारे जो सदर मोहतरम थे वो भी हज़ारा के थे और हज़ारी थे, अयूब खान साहब, अयूब खान साहब हमारे प्रेसिडेंट थे और मिलिट्री गवर्नमेंट थी, मार्शल लॉ था। तो CIA का जो हेड था वो आया, और आजकल ये आप चूँकि आजकल 30 साल बाद जो CIA के क्लासिफाइड पेपर होते हैं वो नॉन क्लासिफाइड हो जाते हैं, आप ये देख सकते हैं, उसमें ये रिपोर्ट है बाकायदा। तो वो आया और उसको इस्लामाबाद में प्रेसिडेंट्स हाउस में बिठाया गया। तो उसने कहा जी कि हम अगले 24 घंटे में ये अड्डा ख़त्म कर देंगे। और उसके बाद वापस जाके उसने जो रिपोर्ट लिखी थी वो ये थी कि पाकिस्तान एक लिबरल प्रोग्रेसिव टॉलरेंस कंट्री है, यहाँ शिया, सुन्नी, बाकी मज़ाहिब के लोग, क्रिश्चियन जो हैं वो मिलजुल के रहते हैं, और इसको हम कभी भी रिएक्शनरी राइट विंग पे नहीं ले जा सकते जब तक हमने इसमें सऊदी इस्लाम को इम्पोर्ट ना किया और जहाद के फ़लसफ़े को वहाँ पे हमने प्रमोट ना किया। तो जहाद का पहला लफ्ज़ CIA के डायरेक्टर जनरल 1962 की रिपोर्ट में मौजूद है, उसने कहा। तो उस दिन से जमात इस्लामी को पिक किया गया और उसको अयूब खान के साथ, आप याद कर लें, मैं स्किप करूंगा चूंकि आपका मुख्तसर टाइम होता है, जनरल शेर अली को
انفارمیشن منسٹر بنایا گیا جو جماعت اسلامی کا ممبر تھا اور FM ریڈیو چلائے گئے. اور FM ریڈیو چلایا گیا. 69 میں وہ انڈسٹریل ریلیشن آرڈیننس لایا گیا چونکہ اس وقت پاکستان کی تمام ٹریڈ یونین پہ اور اسٹوڈنٹ یونین کے اوپر پروگریسو لوگوں کا تھا, کمیونسٹ پارٹی کا, NSF کا, PSF کا قبضہ تھا, NSF کا بلکہ اس سے پہلے DSF کا. تو انہوں نے آپ کو تقسیم کرنے کے لیے وہ 69 میں, اور اس وقت گورنر تھے پورے ویسٹ پاکستان کے ایئر مارشل نور خان صاحب, ان کو لایا گیا اور پہلے سب سے CBR اور ریفرینڈم کرائے گئے ٹریڈ یونین میں, PIA میں, ریلوے میں. میں لمبی بات اس لیے نہیں کرتا ورنہ میں آپ کو نام بتا سکتا ہوں. تو فیل عباس, مرزا ابراہیم تھے, اسٹوڈنٹ یونین میں معراج محمد خان, امیر حیدر کاظمی تھے, اور ہمارے NSF اس وقت بہت ایکٹیو. DSF پہ پابندی لگائی دی جو کمیونسٹ پارٹی کا ونگ تھا. تو اس وقت سے پاکستان کو ایک رائٹ ونگ ریئیکشنری جہاد کے طور پہ استعمال کیا گیا چونکہ وہ سرزمین کو تیار کیا گیا کہ ہم نے کمیونزم کے خلاف لڑنا ہے. روس آپ کے قریب ہے, اور پھر اس کی انتہا ہوئی جب ہم نے ان کو اس حد تک تنگ کیا کہ جب 79 میں روس کو افغانستان میں آنا پڑا. میں مختصر کر رہا ہوں, بہت سکپ کر گیا ہوں, حالانکہ میں پوری اس تاریخ سے واقف ہوں, میں ایکٹیو تھا. اور ہم نے اس وقت پاکستان, امریکہ کو کہا تھا, ویسٹ کو کہا تھا کہ اگر آپ نے یہ جو لڑائی ہے اس کو آپ نے اس طریقے سے مذہبی رنگ دیا تو کل کو یہ مذہبی جہاد پسند جب یہی اسلحہ جو آج آپ ان کو دے رہے ہیں کمیونزم کے خلاف لڑنے کو, جب آپ کے خلاف اٹھے گا تو پھر آپ کہاں جائیں گے. ہم نے اس وقت کہا تھا. لیکن آج پاکستان کو اتنے سالوں کے بعد, 57 ایئرز کے بعد, بلینز آف ڈالر, سعودی عرب کا رقم, تیل کا رقم, CIA کی رقم لا کے وہاں پہ, اور پھر ضیاء الحق صاحب کو لایا گیا. آپ سب جانتے ہیں کہ 5 جولائی کا واقعہ کیوں ہوا, 1971 کا واقعہ کیوں ہوا. اس لیے کہ وہاں سینٹرلائز گورنمنٹ کو کر کے ان کو ڈیوائیڈ اس طرح کیا گیا کہ وہاں پہ مذہبی بنیادوں پہ نفرتیں ہوں, وہاں پہ ریلیجیس بنیادوں پہ نفرتیں ہوں, وہاں پہ شیعہ کو سنی سے لڑایا جائے, سنی کو شیعہ سے لڑایا جائے. احمدیوں کا جو میں سمجھتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کی سب سے بڑی جو غلطی تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے مذہب کو سٹیٹ اور کانسٹیٹیوشن کا حصہ بنا کے احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا. سٹیٹ کا کیا کام ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کرتا پھرے کہ یہ مسلمان ہے اور یہ غیر مسلم ہے, یہ تو اللہ کا کام ہے. اور جیسا یہاں پہ سب دوستوں نے کہا, مزروق صاحب نے خاص طور پہ ذکر کیا کہ رب العالمین نے کہیں بھی قرآن مجید میں نہیں کہا کہ میں رب المسلمین ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں نہیں کہا کہ میں رحمت المسلمین ہوں, رحمت العالمین کا لفظ ہے. ہم نے اس کو محدود کیا امریکہ کے کہنے پہ, اور سعودی عرب کو اس میں فرنٹ لائن بنایا, اور جماعت اسلامی نے اس نے مین رول پلے کیا. باقی مذہبی جماعتوں کا بھی کام ہے, لیکن جماعت اسلامی نے چونکہ ضیاء الحق جب تشریف لائے اور انہوں نے جا حکومت پہ انلیگلی ایک ملٹری گورنمنٹ کے ذریعے ایک ڈیموکریٹک پاپولر گورنمنٹ کو ختم کر کے قبضہ کیا. آپ کو تھوڑی سی تاریخ کی ایک بات بتاؤں کہ مفتی محمود, پروفیسر غفور اور نصر اللہ خان اور بھٹو صاحب کے جو کمیشن تھا وہ مان چکا تھا کہ ہم ری الیکشن کرا لیتے ہیں, لیکن انہوں نے رات کو قبضہ کر لیا. اور پھر ضیاء الحق نے اپنی کیبنٹ میں میجارٹی آف جماعت اسلامی کے اسٹوڈنٹ لیڈر, جاوید ہاشمی صاحب آج مسلم لیگ کا حصہ ہے لیکن اس وقت جماعت اسلامی کا حصہ تھے, ہمارے سلمان بٹ صاحب, باقی لوگوں کو جماعت اسلامی کے کیبنٹ میں ممبر لائے اور اس وقت مذہبی مدارس کو پروموٹ کیا اگینسٹ رشیا اور اگینسٹ افغانستان. امریکی اسلحہ, مجھے یاد ہے کہ مارگریٹ تھیچر اور ریگن ہر ہفتے پاکستان پہنچے ہوتے تھے. آج کل کیوں نہیں جاتے؟ آج کل بھی ڈیموکریٹک حکومت ہے, انہی کی حکومت ہے, اسی نظریے کی حکومت ہے, لیکن آج کل نہیں جاتے. اور آج پاکستان ٹیررزم کے خلاف لڑ رہا ہے, لیکن وہ قوتیں جن کی طرف ہمارے آغا صاحب نے اشارہ کیا, وہ قوتیں نہیں چاہتی کہ پاکستان ایک سٹیبل, پروگریسو, ٹالرنٹس ملک دوبارہ بنے. اس کے لیے بھی ہمیں وہی ایکشن جو پچھلے 50 سال سے کیا گیا اس کو ری ایکشن پلے کرنا پڑے گا, اتنا ہی پیسہ لگانا پڑے گا ان لوگوں کو پابند کرنے کے لیے, ان کو ریورس کرنے کے لیے. آج پاکستان میں جو انٹالرنس ہے وہ اس حد تک ہے, اور اس کو ہمارے تمام دشمن, وہ امریکہ ہو جو پاکستان کو ڈی اسٹیبل کرنا چاہتا ہے چونکہ ہم نیوکلیر پاور ہیں, اور نیوکلیر پاور انہوں نے بھٹو کو ہٹایا اس لیے تھا کہ وہ نیوکلیر پاور بنا رہا تھا. ہمیں کیسنجر کی وہ تقریریں یاد نہیں جب اس نے کہا تھا کہ میں ہارریبل ایگزامپل بناؤں گا آپ کو,
تو میں سمجھتا ہوں گورنر ہاؤس کہ میں ابھی بھی وہ نیوکلیئر پاور کے طور پہ پاکستان کو ماننے کو تیار نہیں ہے. پاکستان جو پوری مسلمان دنیا کا 1974 میں ورلڈ کا اسلامک کانفرنس کے ذریعے لیڈر بن گیا تھا, وہ لیڈرشپ کو قبول کرنے کو تیار نہیں. پاکستان کو کمزور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہاں نفرتیں, سول وار پھیلائی جائے, وہاں پہ ان لوگوں کو بڑھایا جائے جو وہاں کے, ہم صوفیہ کرام کی دھرتی ہیں, ہمارے ملک میں قدم قدم پہ صوفیہ کرام ہیں جن کا مذہب یہ ہے کہ انسانوں کی عزت کرو, انسانوں اور غریبوں کی عزت کرو. کیا کسی بھی دربار پہ کبھی کسی کو منع کیا گیا کہ وہ چرچ پی کے آئے گا تو نہیں آ سکتا؟ کوئی بغیر کپڑوں کے آ جائے تو اس کو منع کیا جائے, کوئی عورت آ جائے ڈانس کرتی ہے تو ڈانس کرے, گانا گاتی ہے تو گانا گائے, کوئی منع نہیں کرتا. ہمارے صوفیہ کرام کے جتنے مزار ہیں ان کے شاعری صاحب ہمارا یہ کلچر ہے, یہ ٹالرنس تھی. جی اب جو صورتحال ہے یہ ہے کہ اگر کسی پولیٹیکل پارٹی کے کسی ایک سیشن میں, کسی فنکشن میں کوئی خاتون کھڑی ہو کے ایک وہ ڈانس کر دیتی ہے تو اس پہ اتنے فتوے آتے ہیں اور ہمارے ان لیڈروں کو معذرت کرنی پڑتی ہے, معافی مانگتے پھرتے ہیں. اور کہاں جا رہے ہیں ہم؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں عمران خان کی بھی یہاں ایک چھوٹی سی تعریف کرتا جاؤں کہ اس نے جو یہ نیا کلچر لایا ہے کہ جس میں ڈانس اور میوزک ہے, اور نواز شریف کی پارٹی مسلم لیگ بھی مجبور ہوئی ہے کہ انہوں نے بھی راحت فتح علی خان سے نغمے گوائے اپنے جلسے میں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے کم از کم یہ ایک بات جو ہے نا اس میں, اور یہ ہماری لیڈرشپ کا کام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام پولیٹیکل پارٹی جو پروگریسو ہیں, وہ عوامی نیشنل پارٹی ہو, وہ نیشنل پارٹی ہو, وہ پیپلز پارٹی ہو, ایم کیو ایم ہو یا دوسری, ان کو عمران خان کی اس چیز کی قدر کرنی چاہیے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم یہ میلوں کا, میوزک کا, ڈانس کا کلچر پاکستان میں واپس لائیں جو وہاں کی دھرتی کا کلچر ہے. یہ کوئی بھی اس کو, یہ امپورٹنٹ نہیں ہے اصل میں, وہاں جو یہ ایکسٹریمزم ہے یہ امپورٹنٹ ہے. لاشاری صاحب آپ کا ماننا ہے کہ ہمیں کل اپنے جو اوریجنل کلچر اس کی طرف لوٹنا ہے, یہ جو امپورٹڈ چیزیں ان کو چھوڑنا ہوگا. یہاں پہ ہم ایک لیتے ہیں بریک اور واپس آ کے اس پہ اور بات کرتے ہیں. وی ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک, پلیز اسٹے ود اس.